नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दवाए शाफी इमाम इब्न क़य्यिम अल जौज़िया की किताब, और उसमें हम चैप्टर पढ़ रहे हैं शराए इलाही की खिलाफ वर्जियाँ और उनके नतीजे। उस सिलसिले में उसी चैप्टर के का अगला हिस्सा है कि जो लोग गुनाहों में इन्वॉल्व रहते हैं और जो गुनाहों का इदराक नहीं कर पाते, असल में वो जिंदा ही नहीं है, उनका दिल जिंदा नहीं रहता। तो आइए इसको देखते हैं। हकीकी मुर्दा यानी असल में कौन है जिसकी मौत वाक़ई हो चुकी है। किताबों में ये रिवायत मौजूद है कि अल्लाह ताला ने सय्यिदना मूसा को वही के जरिए ये फरमाया कि ए मूसा, मेरी मखलूक में सबसे पहले जिसको मौत ने घेरा वो इब्लीस है। मेरी नाफरमानी सबसे पहले उसने की। जो लोग मेरी नाफरमानी करते हैं उनको मैं मुर्दा ही समझता हूँ। ठीक है, यानी आप देखिए सबसे पहली नाफरमानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकाम की या हुक्मों की जिसने की वो इब्लीस या शैतान था। तो आप इस रिवायत से ये अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि यानी जिस वक्त उसने यानी इब्लीस ने नाफरमानी की, उस वक्त से वो मुर्दा काउंट हो रहा है। ठीक है, यानी गुनाहों का करना आपकी जो ईमानी जिंदगी है, ये अल्लाह के साथ आपका जो कनेक्शन है, उसकी लाइफ समझ ले खत्म हो जाती है। सय्यिदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन जब कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है। अगर वो तौबा कर लेता है और गुनाह छोड़ देता है तो वो स्याह नुक्ता साफ हो जाता है। अगर वो ज्यादा गुनाह करता है तो ज्यादा स्याह नुक्ते पड़ते जाते हैं, हत्ता कि उसका सारा दिल स्याह हो जाता है। और यही वो स्याही है जिसके मुतालिक अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। सूरह मुतफ्फिफीन की आयत। बल्कि बात यह है कि उनके दिलों पर उनके आमाल के जंग बैठ गए हैं। ये हदीस सही है। ठीक है, यानी गुनाह करना या अल्लाह की नाफरमानी करना आपके दिल पर एक स्याह धब्बा छोड़ जाता है। हमारे दिल सफेद है। ये एक और जगह पर आता है, एक और रिवायत है कि इंसान का दिल जब वो पैदा होता है तो बिल्कुल सफेद होता है, बिल्कुल सफेद कपड़े की तरह। ठीक है, यानी बेदाग होता है, उस पे कोई स्टेन नहीं होता, कोई दाग नहीं होता। फिर जैसे ही वो गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक नुक्ता पड़ जाता है। अगर तो तौबा कर ले तो नुक्ता साफ हो जाता है, लेकिन अगर तौबा नहीं की और गुनाहों पर गुनाह करते चले गए तो इसका मतलब ये है कि वो जो डॉट्स हैं, वो जो धब्बे हैं, वो जो नुक्ते हैं, वो और ज्यादा होते चले गए। और फिर एक वक्त आता है कि सारा दिल स्याह हो जाता है। और इस हवाले से उलमा इस हदीस की तफसीर में करते हैं कि ऐसे दिल पर, यानी वो दिल जो गुनाहों की ज्यादती के बायस स्याह पड़ जाता है, उस दिल पर फिर अल्लाह के अहकामात या अल्लाह की कुरान और जो तालीमात हैं अल्लाह से मुतालिक, वो असर नहीं करती। इसी तरह उस दिल की एक और निशानी, यानी क्या कैसे पता चलेगा कि यानी दिल स्याह है या सफेद है। तो स्याह दिल की एक और निशानी ये है कि उससे उस दिल वाले की आंखों से आंसू नहीं बहते। ठीक है, यानी इतना सख्त दिल हो जाता है कि आंसू नहीं बहते फिर। इसी तरह बात असर नहीं करती, इसी तरह गुनाहों की रियलाइजेशन नहीं होती। इंसान ये समझता चला जाता है कि मैं बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, और अपनी जो कोताहियां हैं और अपने जो गुनाह हैं उसकी खुद को जस्टिफिकेशन देना शुरू हो जाता है। तो ये निशानी है दिले स्याह की। और दूसरी तरफ वो लोग जो तौबा करने वाले हैं, जिनका दिल तौबा की तरफ माइल होता है, उनके बारे में उलमा कहते हैं कि उनकी निशानी ये है कि वो एक छोटी सी कोताही या छोटा सा गुनाह या हल्की सी नाफरमानी भी उनसे हो जाती है तो वो दिनों तक बेचैन रहते हैं। उनको चैन नहीं आता, आंखों से आंसू बहने लग पड़ते हैं, नादिम होते हैं, शर्मिंदगी होती है उनको, और बार बार अपने गुनाह को वो याद करके अल्लाह से तौबा करते हैं। ये है दिले जिंदा की मिसाल। ठीक है, और दूसरी तरफ दिले मुर्दा, यानी वो दिल जो गुनाहों की कसरत की वजह से स्याह हो चुका है, वो दिले मुर्दा। ठीक है, और इसी हवाले से फिर ये है कि दिलों पर जंग लग जाते हैं आमाल की वजह से। और आप देखिए कि लोहा जो है वो किस कदर स्ट्रॉन्ग किस्म की धात है।
लेकिन उसको बाहर की कोई चीज खत्म नहीं कर सकती, लेकिन जब तक उस पर जंग नहीं लगता, जैसे उसको जंग लगना शुरू हो जाता है, आहिस्ता आहिस्ता वो खत्म होना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, तो हमारे गुनाह हमारे लिए, हमारी वो नाफरमानियां जो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अहकामात की करते हैं, वो हमारे लिए जंग के बराबर है, यानी आहिस्ता आहिस्ता हमें खत्म करते चले जाते हैं। इसलिए कहा गया ना कि वो मुर्दा हो जाते हैं। सैयदना हुज़ैफा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जब बंदा गुनाह करता है तो उसके दिल पर स्याह नुक्ता पड़ जाता है, और गुनाह करते करते उसका सारा दिल गर्द आलूदा बकरी की मानंद होता है। ठीक है, यानी ऐसी बकरी जिसमें कीचड़ लगा हुआ हो, या जो कीचड़ से बिल्कुल लौट-पोट हुई हुई हो, तो उसका असल रंग जो है, असल उसका जो कलर है वो फेड हो जाता है। उसके ऊपर मट्टी इस कदर आ गई, कीचड़ इस कदर आ गया कि उसकी जो असल स्किन का कलर है वो दिखता नहीं। तो इसी तरह जब इंसान कसरत से गुनाह करता है, या फिर एक ही गुनाह को बार बार करता है, ठीक है, कोई एक गुनाह है लेकिन वो उससे इन्वॉल्व है और हमेशा से वो कर ही आ रहा है, उसको जारी है उसमें, तो उसका जो दिल है वो अपना असल कलर, रियल जो उसका कलर है या रंग है, वो खो देता है। इमाम अहमद रहिमहुल्लाह सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु से बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अम्मा बाद ए कुरैश, यानी ये कोई खुतबा है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे, इस हुकूमत के हकदार तुम ही हो, लेकिन उस वक्त तक जब तक तुम अल्लाह की नाफरमानी नहीं करोगे। जब तुम अल्लाह की नाफरमानी करोगे तो वो तुम पर ऐसे लोगों को मुसल्लत कर देगा जो तुम्हें छील डालेंगे, और इस तरह तुम्हारी खाल उतारेंगे जिस तरह ये लकड़ी छील दी गई। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लकड़ी की तरफ इशारा फरमाया जो आपके हाथ में। ठीक है, यानी इस कदर जुल्म आप पर फिर लोग करेंगे कि यानी आपकी जो खाल है जैसे उतार देना, यानी जैसे लकड़ी छील दी जाती है वैसे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गालिबन ये होगा, यानी लकड़ी की छाल उतार दी, यानी आपके हाथ में जो लकड़ी थी आपने उसकी छाल उतार दी, तो उसके अंदर से सफेद इतनी लकड़ी निकल आई। ठीक है, यानी ऐसे लोग मुसल्लत हो जाना जो आप पर जुल्म कर रहे हैं, ये मुझे लगता है हम पाकिस्तानियों का जो सबसे बड़ा एक शिकवा है कि हमारे हुक्मरान ठीक नहीं हैं, या हमारे जो हम पर हुक्मरान हैं, या हमारे जो लीडर्स हैं वो ऐसे हैं कि जो गुनाहों में हैं। तो हम ये समझते हैं, या हमारे लिए खैर ख्वाह नहीं है, तो हम ये समझते हैं कि ये शायद उनकी गलतियां हैं। तो यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है कि ये हमारे गुनाह हैं। जब इंसान गुनाह करता है तो उस पर ऐसे लोग मुसल्लत कर दिए जाते हैं जो उस पर रहम नहीं करते, जो उनकी कदर नहीं करते। अच्छा, यहाँ पर एक बहुत अहम चीज जो है, फिर इस हवाले से हमें देखनी चाहिए कि हमारी लाइफ में बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनसे हमें शिकवे होते हैं कि ये हमारी कदर नहीं करते, ये हमारी इज्जत नहीं करते, हमें वैल्यू नहीं देते, है ना। ये तकरीबन मुझे लगता है हम सब के साथ ये होता है। तो उस पर फिर ये जो हदीस है, इसको थोड़ा सा गौर व फिक्र करना चाहिए कि जब हम अल्लाह की नाफरमानी करते हैं तो ऐसे लोग हम पर मुसल्लत हो जाते हैं जो हमारी जिस कदर के, जिस इज्जत के, जिस वैल्यू के हम हकदार हैं वो हमें नहीं देते। ठीक है, तो यानी आप देखिए कि जब हमें बंदों से भी शिकवे हों, जब बंदों के एटीट्यूड और बिहेवियर से हमें शिकायत हो रही हो, तो बजाय इसके कि हम लोगों को मजीद खुश करना शुरू कर दें, जो हम करते हैं ना, हम करते हैं कि अल्लाह को नाराज करके लोगों को खुश करना शुरू कर दें, तो वो उसका सोल्यूशन नहीं है, बल्कि सोल्यूशन ये है कि अल्लाह को राजी करना शुरू कर दें, अल्लाह से अपना कनेक्शन और स्ट्रॉन्ग कर लें। तो उसके नतीजे में लोग आपकी जो है उस तरह से जो कदर है या मोहब्बत है, जो वैल्यू है, वो करना शुरू करें। यानी ये अल्लाह और बंदे का कनेक्शन है कि जिसमें खलल आए तो बंदे और बंदों के दरमियान खलल आ जाए। इमाम अहमद सैयदना वहब से बयान करते हैं, वो कहते हैं बनी इसराइल को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया था, मेरी इताअत और पैरवी की जाती है तो मैं खुश होता हूँ, और जब मैं खुश होता हूँ तो बरकत देता हूँ, और मेरी बरकत की कोई हद नहीं होती, और जब मेरी नाफरमानी की जाती है तो मेरा गजब नाजिल होता है, और जब मेरा गजब नाजिल होता है तो मेरी लानत नाफरमानी करने वाले की सातवीं औलाद तक, यानी सातवीं जनरेशन तक, सातवीं नस्ल तक पहुंचती है। ये पहले भी इससे मुतालिक हम हदीस पढ़ के आए हैं। नेकियां जो हैं उनमें इतनी बरकतें होती हैं कि वो नस्लों तक उसकी जो बरकत है वो जारी रहती है। आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारक के आपने फरमाया कि मैं अपने
दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ का नतीजा हो। यानी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माइल के साथ जिस वक्त खाना काबा को दोबारा से तामीर किया, उसकी तामीर के वक्त हजरत इब्राहीम ने दुआ मांगी थी कि मेरे इस बेटे की नस्ल से अल्लाह अपने आखिरी नबी को भेजना। और आप देखिए कि कितनी जनरेशन्स के बाद, कितने अरसे के बाद, कितनी आप समझ लें कि सेंचुरीज के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत इस्माइल की नस्ल से दुनिया में तशरीफ लेकर आए, है ना। तो ये है नेकी की बरकत। इसी तरह नाफरमानी या अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात की जो हुक्म उदूली है, या मजाक उड़ाना है, या नाउजुबिल्लाह तौहीन करनी है, उसका रिजल्ट जो है वो औलाद की नाफरमानी की शक्ल में भी सामने आता है कई बार, और कई दफा औलाद की नाकामियों की शक्ल में भी सामने आता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यानी इंसान इतनी मेहनत कर रहा होता है ना अपने बच्चों की कामयाबियों के लिए, कई दफा उस तरह के रिजल्ट्स उसको नहीं मिल पाते। तो उसके पीछे भी यही असल वजह है, क्योंकि हम अपने मालिक के मुतीअ नहीं हैं, उनके इताअत नहीं कर रहे जो हमारे मालिक हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला। तो फिर हमारे से रिलेटेड जो लोग हैं, यानी हमारे अंडर हैं या हमारी सुपरविजन में हैं, वो हमें कैसे खुश कर सकते हैं? जब हमारा मालिक हमसे खुश नहीं है, तो हमारे बंदे हमें कैसे खुश करेंगे फिर? ये बहुत एक इंटरलिंक्ड इनका जो है आपस में कनेक्शन है। नीज इमाम अहमद बयान करते हैं कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु को एक मुरासला भेजा। उसमें उन्होंने लिखा, अम्मा बाद, जब बंदा अल्लाह की नाफरमानी करता है तो उसकी तारीफ करने वाले भी उसकी मुजम्मत करने लगते हैं। ये एक तरह से आजमाइश भी होती है, ठीक है। यानी आप देखिए कि जब कोई इंसान पॉपुलर हो जाता है या फेमस हो जाता है, या लोगों में उसकी तारीफ और अच्छाई बयान होने लग पड़ती है, तो इंसान थोड़ा सा मगरूर हो जाता है, उसके अंदर थोड़ा सा यानी एक चाहत आ जाती है अपनी तारीफ सुनने की। और जैसे ही इंसान के अंदर ये वाली चाहत आती है ना लोगों से तारीफ सुनने की, तो क्या होता है उसके नतीजे में अमाल जो है, यानी वो कोई नेक काम कर रहा था पहले अल्लाह के लिए ना, अल्लाह को खुश करने के लिए, जब लोगों ने तारीफ बयान करना शुरू की उसकी, या उसको प्रेज करना शुरू किया, उसको जो है वो उसकी शान में कलावे मिलाना शुरू करते हैं जब लोग, तो फिर ऑटोमेटिकली क्या होता है, इंसान लोगों को खुश करने के लिए काम करना शुरू करता है। और जैसे ही उसकी डायरेक्शन चेंज होती है, ठीक है, जैसे ही स्टेयरिंग घूमता है, पहले कहाँ था, अल्लाह की तरफ, अल्लाह को राजी करना मकसद था, तो लोग तारीफ कर रहे थे। लेकिन जब लोगों की तारीफ और लोगों की खुशी और लोगों के मुंह से अपनी अच्छाइयां सुनना और खूबियां सुनना जो है वो मकसद हो जाए, तो फिर ये अल्लाह को बहुत ज्यादा नापसंद होता है। इसी को शिर्क खफी कहते हैं। ये एक और हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने सहाबा से, मैं तुम्हारे लिए शिर्क खफी से बहुत डरता हूँ। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह शिर्क खफी क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान जब कोई इबादत कर रहा हो, नमाज पढ़ रहा है या कोई भी इबादत का काम कर रहा है, तो वो अपनी उस नमाज को या इबादत को बेहतर कर ले जब उसे फील हो कि कोई इसको देख रहा है, यानी लोगों की वजह से वो अपने काम को बेहतर कर ले, हालांकि वो इबादत किसकी कर रहा था, अल्लाह की। इसी तरह एक बहुत अहम हदीस है, मुझे लगता है हम खवातीन के लिए बड़ी अहम है समझना, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने भी दूसरों को दिखाने के लिए या दूसरों की तारीफ समेटने के लिए लिबास पहना, अल्लाह अकबर, अल्लाह उसको कयामत के दिन आग का लिबास पहनाए। अब आप देखिए कितनी पर्सनल सी बात है, कितनी ये जाती सी और छोटी सी चीज है ना, कि हम यकीनन हम सारों के दिलों में आता है ये जब हम अच्छा सूट पहनते हैं, बल्कि हमने अच्छे सूट किस लिए रखे होते हैं, दूसरों को दिखाने के लिए, यानी कहीं जाने आने के लिए, या किसी आप देखिए फंक्शंस के लिए। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि लोग हमारी लिबास की, हमारी क्लोथिंग की तारीफ करें, है ना। तो आप देखिए यहाँ पर भी शिर्क का पहलू आज, यानी ये एक तरह से शिर्क है, रिया है। क्यों रिया है? कि इंसान फिर अपनी सारी एफर्ट, सारी कोशिशें, सारी उसकी जो तमन्नाइयां हैं, उसकी जो कह लें कि स्ट्रेंथ्स हैं, जो उसको अल्लाह को राजी करने के लिए लगानी थी, वो बंदे को राजी करने की तरफ वो उनको खर्च कर, ठीक है। और इंसान आप देखिए, आप यकीनन इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि जब हम लोगों को खुश करने की कोशिश करते हैं तो हम थक जाते हैं, लोग खुश नहीं होते, हम कितना अपने आप को थका लें, कुछ कर लें, फिर भी लोग खुश नहीं होते। और वो हम चूंकि दूसरों को खुश करने में इतना थक जाते हैं कि फिर हम अल्लाह को खुश करने का हमारे पास टाइम और हिम्मत दोनों नहीं बचती, है ना। इसीलिए कोई भी छोटी से छोटी चीज, यानी आप देखिए लिबास भी जब पहने तो अल्लाह के लिए पहने। अल्लाह के लिए कैसे? कि ए अल्लाह, ये तेरे लिए है, तूने मुझे दिया है, मैं हरगिज ये नहीं चाहती कि कोई मुझे देखे और तारीफें करे। हाँ, मैं तेरी नेमतों का इजहार चाहती हूँ, ठीक है। इसमें वो हदीस सामने रखनी चाहिए कि जो
एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो गंदे लिबास में और बाल उजड़े हुए और हाथ पांव जो है वो खराब हुए हुए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम्हें अल्लाह ने इतना भी नहीं दिया कि तुम अच्छा साफ सुथरा लिबास पहन लो? तो उसने कहा कि अल्लाह ने तो दिया है लेकिन मैं आजिज़ी इख्तियार करना चाहता हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन अल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह ताला खूबसूरत है, खूबसूरती को पसंद करते हैं। ठीक है, यानी इधर से ये वाली बात बिल्कुल नहीं लेनी चाहिए कि इंसान बिल्कुल मलंग बन के फिर रहा हो और उसको पढ़ने ओढ़ने का बिल्कुल पता ही ना हो। लेकिन आपकी जो डायरेक्शन है, जो नीयत है दिल में, वो असल में हमारे किसी भी काम को फर्मा बरदारी या नाफरमानी में मुंतकिल करती है। अबू नाइम सैयदना अबू दरदा से बयान करते हैं, फरमाते हैं, आदमी को चाहिए कि ईमान वालों की लानत से अपने आप को बचाए, क्योंकि वो इस तरह नाजिल होती है कि इसका पता भी नहीं चलता। इसके बाद फरमाया, जानते हो ये किस तरह? मैंने कहा नहीं। फरमाया, जब बंदा गुनाह करता है तो अल्लाह ताला ईमान वालों के दिलों में उसकी जानिब से इस तरह नफरत पैदा कर देता है कि उसकी समझ में नहीं आता। आप देखिए, यानी दिलों में मोहब्बत और नफरत मेरे और आपके कामों से या मेरे और आपके लोगों को राजी करने की मेहनत से पैदा नहीं होनी। दिल अल्लाह के हाथ में है। लोगों के दिल अल्लाह की दो उंगलियों के दरमियान। जब चाहे अल्लाह किसी के दिल में किसी के लिए मोहब्बत डाल दे और जब चाहे किसी के दिल में किसी के लिए बेजारी और नफरत डाल दे। तो अब मेरी बहनों, आप देखिए कि हम सारी अपनी जिंदगी लगा देते हैं लोगों को राजी करने के लिए, लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाने के लिए। ऐसा ही है ना? और कितनी अल्लाह की नाफरमानियां भी इसमें फिर करते हैं हम। और इसी हवाले से हदीस है कि ला ताअता लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, अल्लाह की नाफरमानी करके मासियत यानी अल्लाह की नाफरमानी करके मखलूक को राजी कर ही नहीं सकते। यानी ये जायज ही नहीं है कि आप लोगों को राजी करने के लिए अपने खालिक को नाराज। ठीक है, क्योंकि जब ऐसे करेंगे, अल्लाह नाराज है तो मखलूक के दिलों में खुद ब खुद नफरत है। इसी तरह एक हदीस कुदसी है इस हवाले से। इमाम इब्न क़य्यिम भी ढेर अहादीस माशाल्लाह उन्होंने जो है वो अपनी इस किताब में लिखी हुई है, लेकिन इससे मुतालिका जो हदीस मेरे ज़हन में भी आती है ना, तो मैं फौरन से उसको आपके सामने रख देती हूँ कि मज़ीद बात क्लियर हो जाए। हदीस कुदसी है कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं, तो फरिश्तों को बुलाते हैं और उनको कहते हैं कि मैं अपने इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तो तुम भी इससे मेरे फरिश्तों मोहब्बत करो और दुनिया वालों के दिल में भी, तमाम लोगों के जो इसके आसपास है उनके दिलों में भी इसकी मोहब्बत और इज्जत डालो। और इसके वाइस वर्सा, इसके ऑपोजिट, यानी अल्लाह जब किसी बंदे से नफरत करते हैं, नफरत क्या, यानी अल्लाह कैसे नफरत करेंगे कि जब इंसान जाहिर है नाफरमानियां और नाफरमानियों के उसमें गुबार में अपने आप को और अंबार लगा देता है गुनाहों के, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे मैं अपने इस बंदे से बेजार हूँ। ठीक है, यानी मैं अब इससे बेजार हूँ क्योंकि ये इस कदर, और ये यानी फौरन से ऐसा नहीं होता कि हम गुनाह करें और अल्लाह बेजार हो जाए। अल्लाह ताला तो बार बार हमें टाइम देते हैं, बार बार ढील देते हैं, बार बार मौके देते हैं। ठीक है, लेकिन जब इंसान उन चांसेस को, उन मौकों को अवेल नहीं करता, गुनाहों पे गुनाह करता चला जाता, गाफिल रहता है, तो फिर अल्लाह जी फरमाते हैं मैं अपने बंदे से, इस बंदे से बेजार हूं अब। ए फरिश्तों, तुम भी इससे बेजार हो जाओ और लोगों के दिलों में भी इसके लिए बेजारी डालो। अब आप देखिए, ठीक है, यानी ये बड़ी अहम सा एक नुक्ता है और जिसको समझना बहुत जरूरी है कि जब तक अल्लाह से हमारा ताल्लुक मजबूत नहीं होगा। अक्सर खवातीन इस हवाले से पूछ रही होती हैं कि शौहर के दिल में कैसे मोहब्बत पैदा की जाए या शौहर के दिल में अपनी जगह कैसे बनाई जाए, उसके लिए कोई वजीफा बताएं या कोई दुआ बताएं। तो ये एक कुलिया जहन में रखना चाहिए कि अल्लाह राजी, तो उसके मखलूक के दिल में ऑटोमेटिकली हमारी मोहब्बत आती है। लेकिन अगर अल्लाह को नाराज कर दिया हमने, तो बंदों के दिल में हमारे लिए कभी भी मोहब्बत और वो कदर और इज्जत नहीं आ सकती। ठीक है, तो इस पे फिर कोशिशें किस तरफ होनी चाहिए, इस पे हमें गौर करना है। यानी इस दकीक नुक्ते से बेखबरी की वजह से अल्लाह की कितनी मखलूक बर्बाद हो गई और अल्लाह की बड़ी बड़ी नेमतों से अल्लाह के बंदे महरूम हो गए और कैसे कैसे अजाब अपने सरों पर उठा लिए। बड़े बड़े उलमा और फजला धोखा खा गए। जहान और अहमकों का तो पूछना ही क्या, यानी दुनिया वालों का, जो इल्म वाले हैं वो भी इस बात से धोखा खा जाते हैं, लोगों की तारीफ लेने के लिए, लोगों की तरफ से इज्जतें समेटने के लिए अल्लाह को नाराज करते रहना, गलत मसाइल बता के लोगों को गलत किस्म के फतवे दे के, जैसे बनी इसराइल के को उलमा ने किया था।
یہ फरेब खुर्दा लोग जानते नहीं कि अरसे के बाद भी गुनाहों का फोड़ा फूटे बगैर नहीं रहेगा। अल्लाह अकबर। तलवार और नेजे का जख्म भर जाता है, मगर मामूली सी बेइतदाली और बदपरहेजी उसे ताजा कर। और इमाम अहमद, अच्छा ये बड़ी अहम उन्होंने एग्जाम्पल दी कि कोई पुराना जख्म जो है ना वो भर भी जाए, तो आप देखिए जब उस पर दोबारा से चोट लगे या उस पर दोबारा से कोई हल्की सी भी जर्ब आ जाए, तो वो जो जख्म चाहे कितना पुराना हो वो दोबारा से हरा हो जाता है, दोबारा उसमें दर्द शुरू हो जाता है। इसी तरह जब इंसान गुनाहों को नहीं छोड़ता, कुछ अरसा छोड़ा फिर करना शुरू कर दिया, हमारे यही हालात है ना। थोड़े से टाइम के लिए हम तौबा करते हैं, फिर उसके बाद से दोबारा वही काम शुरू कर देते हैं। जब तक हम कनेक्टेड है, इसीलिए कनेक्टेड रहना भी जरूरी है मेरी बहनों। यानी कुरान जो एक सोर्स ऑफ हीलिंग है ना, असल में शिफा दिलों की है ही कुरान। तो जब तक आप कुरान से जुड़े रहते हैं, दिल जो है वो जिंदा रहते हैं, उनका जो मर्ज है, उनके अंदर जो इन्फेक्शन है, जो उसके अंदर वायरस है, वो खत्म होता रहता है। एंटीवायरस है ना कुरान हमारा। लेकिन जैसे ही कनेक्शन टूट गया, हम दोबारा से अपने उस असल में वापस चले आते हैं, दिखावे लोगों के लिए। अब जैसे पिछले दिनों एक बच्ची बोल रही थी, पूछ रही थी मुझसे कि बहुत अच्छा माशाल्लाह हिजाब शुरू कर दिया, लेकिन अब कुछ अरसे में शादी है, तो मैडम अब क्या करें। तो भाई शादी है तो आपने अपने लिए एक उसूल लिया है ना कि मैंने हिजाब करना है, उसको कायम रखिए। शादी की वजह से दूसरों को दिखाने के लिए आप अपनी एक जो नेकी शुरू की है, जब आप उसे छोड़ देंगी, तो फिर आप क्या अल्लाह ताला से ये उम्मीद रखती हैं कि आपकी जो जिंदगी शुरू होने जा रही है, जो कि आप देखिए जिस ऐसी जिंदगी जो शादी के बाद की शादी से पहले की जिंदगी में भी अल्लाह की बड़ी जरूरत है, लेकिन जिस वक्त आप हकीकी मानों में प्रैक्टिकल लाइफ में कदम रखते हैं, तो उसमें तो आपको कदम कदम पर अल्लाह की जो है वो रहमत चाहिए, अल्लाह ताला की मदद चाहिए। उसके बगैर तो आप सेटल ही नहीं हो सकते नई जिंदगी। आप उसका आगाज ही अल्लाह की नाफरमानियों से कर रहे हैं। आप उसके शुरू में ही वो तमाम काम करें जो शैतान को खुश करने वाले हैं। ठीक है, ये सारी चीजें सामने रखें मैं और आप। चाहे औलाद की शादियां हम कर रहे हैं, चाहे अपने खुशियों के मौके पर, खुशी के मौके पर हम तमाम वो काम जो अल्लाह के नापसंदीदा तरीन काम है, नाच गाने हैं, दिखावे हैं, फोटो सेशंस हैं, ये सारी चीजें कर रहे होते हैं, और उसके बाद हम बाद में कुछ ही अरसे बाद कहते हैं हमें नजर लग गई, हमारे तो मामलात खराब हो गए। असल में वो ये है, मामूली सी बेतदाली और बदपरहेजी से वो अल्लाह की तरफ से नुहूसत, जो गुनाहों की वो शुरू हो जाती है, और वो गुनाहों की उस नहूसत की वजह से हमारे मामलात जो है वो खराब होना शुरू हो जाते हैं, जिनको हम फौरन से समझ नहीं सकते। इमाम अहमद सैयदना अबू दरदा से बयान करते हैं। सैयदना अबू दरदा जो है ना, ये बड़े सूफी किस्म के सहाबी थे। अगर आप इनके बारे में पढ़े तो ये बहुत ही अल्लाह से डरने वाले, अल्लाह से तमाम सहाबा की एक खास किस्म का ताल्लुक सामने आता है, लेकिन एक दो सहाबी ऐसे हैं जिनके बारे में आता है कि बहुत ज्यादा जो तवक्कुल अल्लाह करने वाले हैं, उनमें से अबू दरदा एक है। कि अल्लाह की इबादत तुम इस तरह करो कि गोया तुम अल्लाह को अपने सामने देख रहे हो, और अपने को मुर्दा समझो। ये समझ लो कि थोड़ा सा जो तुम्हें काफी हो जाए, गफलत में डालने वाली तस्वीर से बेहतर है। ठीक है, यानी थोड़ा सा काफी हो जाए, मेरी मीन कि दुनिया अगर तुम्हें थोड़ी सी भी मिल जाए, तो बहुत ज्यादा की चाहत ना करो, क्योंकि ऐसी कसरत, यानी इतना कुछ मिल जाना कि जो हमें गाफिल करे, अल्लाह से दूर करे, उससे बेहतर है थोड़ा ही रहे, इतना ही रहे कि जिससे अल्लाह के साथ हमारा वास्ता और ताल्लुक रहे। और समझ लो नेकी पुरानी नहीं होती। ठीक है, बहुत पहले की भी जो नेकी की हुई हो वो भी पुरानी नहीं होती। इसीलिए जैसे पहले भी जिक्र हुआ था कि वो जो 3 आदमी बनी इसराइल के एक गार में फंस गए थे, तो गार के उस पे दरवाजे पे या उसके जो एंट्रेंस है, मुंह गार का जो है वो बंद हो गया था एक पत्थर से। तो उन तीनों ने अपने नेक कामों को जो उन्होंने बहुत पहले कहीं किए हुए थे उसको जिक्र किया, ऐसे काम जो सिर्फ उन्होंने अल्लाह के लिए किए थे और अल्लाह ही उस पर गवाह था। तो वो आहिस्ता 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 वो पत्थर जो है, चट्टान जो है वो सिरकना शुरू हुई, और तीसरे आदमी ने जब अपनी बात बयान की तो पत्थर बिल्कुल हट गया और वो निकल गए वहां से। है ना। तो नेकी कभी पुरानी नहीं होती। 1 मिनट के लिए आंखें बंद करके जरूर सोचना चाहिए रात को, खास तौर पे सोने से पहले, कौन सा ऐसा काम है मेरे पास, कौन सी ऐसी नेकी है मेरे पास जो मैंने बंदों के लिए नहीं की, सिर्फ अल्लाह के लिए की है, और मैं उसको कैश करवा सकती हूँ, वो मेरी सेविंग है ना, मैं उसको कैश करवा सकती हूँ कभी भी। किसी भी मुसीबत के मौके पर उस नेकी को याद कीजिए। ऐसी नेकियां रखनी चाहिए, और गुनाह को कभी भूलना नहीं चाहिए। जब भी कोई भी आप पर मुश्किल आए, फौरन से पिछले जितने गुनाह आपके माइंड में आते, समझे वो
وہ وجہ ہے، چاہے اس پہ پکی توبہ کر لی، چاہے ان کو چھوڑ دیا، لیکن گناہ کیے تھے نا، اللہ کو ناراض کیا تھا نا، فوراً سے یا اللہ وہ سارے گناہ جو ہیں ان پہ میں دوبارہ نادم ہوں، دوبارہ شرمندہ ہوں، اے رب کائنات تو نے مجھ پہ رحم اور مہربانی کی کہ میں اس سے نکل آئی. تو یہ ان کو یاد کرنا جو ہے نا وہ اللہ کو خوش کرتا ہے کہ میرا بندہ اپنی کوتاہیوں کو یاد رکھ رہا ہے، اسی طرح اپنی نیکیوں کو یاد رکھ رہا ہے. یہ دونوں چیزیں بڑی ہیں. ایک بزرگ نے ایک خوبصورت لڑکے کو دیکھا اور اس کی خوبصورتی پر کچھ دیر غور کرتے رہے. جب رات کو وہ سو گئے تو خواب میں وہ لڑکا ان کے سامنے آیا اور کہنے لگا اس کا انجام تم 40 سال کے بعد دیکھو گے. گناہوں کا اثر بدیر ظاہر ہوتا ہے لیکن اس کا کچھ نہ کچھ اثر فوراً بھی ظاہر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی ایک نیک آدمی تھے. اس حوالے سے اسرائیلیات کافی ساری ہیں کہ وہ ایک کافی نیک عالم تھے اور بڑے عبادت گزار بھی تھے. تو کسی خوبصورت لڑکے کو دیکھا تو اس کو یعنی دوسری نظر سے دیکھنے لگ پڑے اور صرف یعنی کچھ دیر غور کیا اس کی خوبصورتی پر، یعنی ایک اس اینگل سے کہ جس طرح سے نہیں سوچنا چاہیے تھا. تو آپ دیکھیے کہ اس حوالے سے پھر کہا جاتا ہے کہ اس حوالے سے جتنی روایات آتی ہیں کہ ان سے وہ ساری چیزیں چھن گئیں، وہ عزت چھن گئی، وہ سارا مرتبہ چھن گیا، اور وہ صرف اس سوچ کی وجہ سے. اب آپ دیکھیے اس حوالے سے ہمارے حالات یہ ہیں کہ اسکرین ایڈکشن ہماری نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اس قدر زیادہ ہے، اور پھر اس اسکرین کے اوپر باقاعدہ بچیاں، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم جو جتنے بھی لوگ بھی سن رہے ہیں ان میں سے نہ ہوں، لیکن باقاعدہ آئیڈیلائز کرتی ہیں کچھ یعنی ایکٹرز ہیں یا کرکٹرز ہیں یا جو بھی ہیں. پچھلے دنوں مجھے کسی نے بتایا، پوچھا بلکہ کہ کوئی اللہ جانتا ہے کچھ ایسا کوئی کورین سنگرز ہیں، اس کے لیے خاص لفظ بولا تھا مجھے ذہن میں نہیں آ رہا، کہ بچیاں میری بیٹیاں ہیں وہ ان کے بہت زیادہ obsession ہے، وہ ان کو سنتی رہتی. تو میں نے کہا کہ وہ کیا مطلب میوزک سنتی ہیں؟ تو کہتی ہیں میوزک تو وہ سنتی ہیں لیکن وہ جو میوزیشنز ہیں، وہ جو ایکٹرز ہیں اس کے اندر یا جو بھی وہ سنگرز ہیں ان کو بہت پسند ہے. تو کچھ بتائیے کہ کس طرح سے ان کے ذہنوں سے یہ نکل جائے. دیکھیے اللہ تعالیٰ ہدایت دے. یعنی آپ دیکھ اللہ تعالیٰ کی سے جو خاص طور پر قرآن سے اور اس ہدایت سے دوری کا یہ نتیجہ ہے نا کہ انسان پھر ایسی ایسی چیزوں میں انوالو ہو جاتا ہے کہ جو اس کی کوئی لاجک ہی سمجھ نہیں آتی ہے. بھلے کورینز کو یعنی آپ کے اپنے پاکستانی ہوں تو چلو کوئی سینس بنتی ہے کہ اچھا اپنے پاکستان کے کوئی لوگ ہیں، لیکن اب ایسی قوم جو آپ دیکھیے جن کا نام کے ساتھ کوئی میل جول یا ان کی زبان بھی شاید سمجھ میں نہ آتی ہو، تو یہ بھی آپ ایک طرح سے نافرمانیاں اور ہماری کہہ لیں کہ گناہ اور گناہوں کی طرف میلان، ٹھیک ہے، انسانوں کا نتیجہ، اور پھر اس کا اثر ہوتا ہے باقاعدہ. ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک آپ کی وقتی طور پر obsession ہے، وقتی طور پر ایک کام ہے وہ ختم ہو جائے گا، نہیں، اس کا اثر ہوتا ہے. انسان رات کو، یہ سیدنا سلیمان تیمی کہتے ہیں، انسان رات کو مخفی طور پر گناہ کرتا ہے لیکن صبح کو وہ اس حالت میں اٹھتا ہے کہ اس کی ذلت اس کے سر پر سوار ہوتی ہے. نعوذ باللہ. سیدنا یحییٰ بن معاذ الرازی کہتے ہیں کہ مجھے اس عقل مند پر تعجب ہوتا ہے جو یہ دعا مانگتا ہے اللہم لا تشمت بی الاعداء، اے اللہ دشمنوں کو مجھ پر نہ ہنسا، لیکن افسوس وہ خود دشمنوں کو اپنے اوپر ہنسنے کا موقع دیتا ہے. کسی نے پوچھا کہ یہ کیسے، یعنی کیسے ہوتا ہے یہ؟ فرمایا اللہ کی نافرمانی کر کے، جس سے قیامت کے دن یقیناً اس کی ہنسی اڑائی جائے گی. نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے تمام خفیہ اور جو ہمارے ظاہری گناہ ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توبۃ النصوح کی توفیق عطا فرمائے، ایسی توبہ کی کہ جس کے بعد گناہ باقی نہ رہے. ایسے گناہ یعنی ایسی توبہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ اس کے بعد وہ گناہ ہمارے نامہ اعمال میں کہیں باقی نہ رہے، نہ ہی ہم اس گناہ کو کرنے میں دوبارہ انٹرسٹڈ ہوں. جو میرے خیال میں کچھ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں، بس تھوڑا سا ٹائم دیجیے، یہ ختم کر لیتے ہیں اس کے بعد پھر آپ سوال پوچھیں. سیدنا ذوالنون فرماتے ہیں جو شخص چھپ چھپا کر اللہ کے ساتھ خیانت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی مخفی چیز کو ظاہر کر دے گا اور اس کا راز فاش کر دے گا. ٹھیک ہے، یعنی کئی دفعہ ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ ہمارے اور اللہ کے درمیان ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا. کئی ایسے گناہ ہوتے ہیں جن کا گواہ اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اصل میں
وہ تمام گناہ جو ہم چھپ کے کر رہے ہوتے ہیں، وہ تمام نافرمانیاں جو ہم چھپ کے کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پریزنس تو ہے نا، کوئی اور نہیں دیکھ رہا، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. تو پھر آپ دیکھیے اس پر توبہ بھی نہیں ہے، اس پہ شرمندگی بھی نہیں ہے، ان گناہوں سے اپنے آپ کو نکالنا بھی نہیں ہے، اپنے آپ کو ڈیٹیچ بھی نہیں کرنا. تو پھر ایسے تمام گناہ ان تمام چیزوں کی وجہ بنتے ہیں جو اس چیپٹر میں اللہ تعالیٰ رحمت فرمائے امام ابن قیم الجوزیہ پر انہوں نے بیان کی ہیں کہ انسان کی ذلت کا باعث، انسان کے لیے دکھ کا باعث، اس کے اوپر ظالم لوگوں کو مسلط کر دیا جاتا ہے اس کے گناہوں کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ ان تمام چیزوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے. چیپٹر 14 میں امام قیم الجوزیہ مزید کچھ کانسیکوینسز یا اثرات گناہوں کے ذکر کریں گے. ٹھیک ہے، اور اس میں بہت سارے ہمارے سوالات کے جوابات بھی اسی چیپٹر میں ہمیں مل جائیں. ہماری زندگیوں میں بہت ساری ایسی چیزیں یا ایسے واقعات یا ایسے یعنی آتے ہیں موقع کہ جن کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اس چیپٹر میں یقیناً اس کا جواب جو ہے وہ پالیں گے. گناہوں کے بے شمار قبیح اور مذموم اثرات ہیں جو قلب و جسم، دنیا اور آخرت دونوں کے حق میں نقصان دہ ہیں. یعنی دل اور جسم کے لیے بھی وہ نقصان دہ ہیں، اور دنیا اور آخرت یعنی اس حوالے سے بھی آپ کی یعنی اسپرچل ہیلتھ کو بھی افیکٹ کرتے ہیں اور فزیکل ہیلتھ کو بھی. اب یہ دیکھیے، یعنی یہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری فزیکل جو پرابلمس ہیں، ہماری جو ہیلتھ ریلیٹڈ ایشوز ہیں، وہ ہماری پرہیز نہ کرنا یا ہماری جو ہے احتیاط نہ کرنا اس کی وجہ سے ہے. ذرا ایک سیکنڈ. ہاں جی، لیکن اصل میں اس کی جو وجہ ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. ٹھیک ہے، علم سے محرومی، یعنی گناہوں کے بے شمار اثرات ہیں. چنانچہ گناہوں کے اثرات میں سے ایک یہ بھی ہے کہ گناہگار علم سے محروم ہو جاتا ہے، کیونکہ علم ایک نور الہی ہے جسے اللہ تعالی انسانوں کے قلوب میں القا فرماتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اللہ کا نور ہے علم، اور اللہ انسانوں کے دلوں میں وہ علم جو ہے وہ القا فرماتا ہے، یعنی اس کی جگہ بناتا ہے. اور گناہوں کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اس نور کو بجھا دیتے ہیں. چنانچہ جب سیدنا امام شافعی نے امام مالک کے سامنے زانو تلمذ بچھایا، یعنی ان کے اسٹوڈنٹ بنے اور ان سے درس لینے لگے، تو ان کی فطانت، ذہانت، فہم و بصیرت کی بے پناہ کثرت و فراوانی نے امام مالک رحمہ اللہ کو انتہائی حیرت میں ڈال دیا. تو وہ فرمانے لگے، میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے قلب میں نور القا فرما دیا ہے، یعنی تمہارے اندر جو ذہانت ہے، انٹیلیجنس ہے، جو تمہیں بات سمجھ میں آتی ہے، یہ اصل میں اللہ کی طرف سے ہے. کہیں تم اس نور کو گناہوں کی ظلمت سے بجھا نہ دینا. ٹھیک ہے، اور اسی معنی میں سیدنا امام شافی کے یہ شعر ہے. ٹھیک ہے، یعنی حضرت امام شافی نے اپنے استاد وکیع سے، ان کے استاد کا نام تھا وکیع بن جراح، ان سے شکایت کی. تو یہ بڑے پیارے اشعار ہیں. شکوت الی وکیع سوء حفظی، میں نے امام وکیع سے اپنے حافظے کی کمزوری کی شکایت کی، میں نے ان سے کمپلینٹ کی کہ مجھے چیزیں یاد نہیں رہتی. فارشدنی الی ترک المعاصی، تو انہوں نے مجھے یہ رہنمائی کی کہ گناہ کرنا چھوڑ دو. فإن العلم فضل من اللہ، یا یہ ایک اور جگہ پہ اس طرح سے بھی آتا ہے کہ ان العلم نور اللہ تعالی، کہ علم جو ہے وہ اللہ کا فضل و انعام ہے. وفضل اللہ لا یؤتی العاصی، اور اللہ کا نور یا اللہ کا فضل جو ہے وہ گناہگاروں کو اور نافرمانوں کو نہیں ملا کرتا. تو یعنی جس وقت ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں چیزیں یاد نہیں رہتی، یا ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا، یا میرا دماغ کام نہیں کر رہا، مجھے شاید ایج کو ہم وہ پھر کر دیتے ہیں کہ ہم شاید ہماری ایج زیادہ ہوگی، ہمیں چیزیں یاد نہیں رہتی. تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے کہ ہمارے گناہ جو ہیں یا ہماری نافرمانیاں ہماری کہیں اثر تو نہیں کر رہی ہماری لرننگ اسکلز پر،
اور دوسری طرف اس چیز کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ صحابہ کرام میں سے بہت سارے ایسے صحابی تھے جنہوں نے 80 پلس میں اسلام قبول کیا. ٹھیک ہے, جیسے حضرت سلمان فارسی کا آتا ہے کہ وہ 90 ایئرس کے اراؤنڈ تھے کہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا, 90 سال کے. تو آپ دیکھیے اس ٹائم پہ اسلام قبول کرنے کے بعد انہوں نے پھر تمام دین کی چیزیں سیکھی, قرآن سیکھا. ٹھیک ہے, اسی طرح اور بہت سارے صحابی ایسے جو کافی ایج میں جا کر انہوں نے اسلام قبول کیا, اور پھر قبول اسلام کے بعد ہی ظاہر قرآن سیکھا, احادیث اور ساری چیزیں دین یعنی شریعت سیکھی. تو ہماری تو ان سے ایج کم ہی ہے نا. ہم اپنے جو نالج کو اس کا تعلق اپنی ایج سے نہیں جوڑ سکتے, اپنی انٹیلیجنس یا اپنی ذہانت یا اپنی ان ساری چیزوں کو ایج ریلیٹڈ نہیں کر سکتے. اس کا تعلق ہماری اسپرچل ہیلتھ سے ہے کہ ہمارا دل جو ہے وہ کس کنڈیشن میں ہے. اگر دل زندہ ہے تو آپ ان تمام چیزوں کو خود محسوس کریں گے کہ اللہ کے کس طرح سے انعام ہوتا ہے اور آپ کے لیے چیزیں کیسے آسان ہوتی ہیں. اسی لیے حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کا آتا ہے کہ ان سے جب بھی کوئی کسی بھی طرح کی کمپلینٹ کرتا تھا کہ مجھے یعنی ذہانت کا کوئی مسئلہ ہے یا صحت کا مسئلہ ہے یا اولاد کے حوالے سے کوئی پرابلم ہے یا زراعت میں کھیتوں میں جو فصلیں وغیرہ ہیں ان کے حوالے سے کوئی ایشو ہے, یعنی جس بھی قسم کی ان کے سامنے کوئی اپنی مصیبت رکھتا تھا, بیان کرتا تھا, تو وہ اس کے سولوشن میں کہتے تھے استغفار کرو, کیونکہ جتنا تم استغفار کرو گے اتنا ہی تم اللہ تعالیٰ کے رحم کا اور اس کی جو فضل ہے اور رحمت ہے اس کے حقدار بنو گے. اور جتنا انسان استغفار کرتا ہے اس کی زندگی آسان ہوتی چلی جاتی ہے. یہ تو بہت ایکسپیرینسڈ بات ہے, ٹھیک ہے, چاہے کسی بھی قسم کا معاملہ ہو. نمبر 2, دوسرا اثر جو ہے رزق میں تنگی. ایک اثر یہ بھی ہے کہ انسان کی روزی اور رزق میں تنگی ہو جاتی ہے اور وہ فسق و معاصی میں مبتلا ہو جاتا ہے. یہ حضرت اچھا مسند احمد میں مروی ہے کہ بندہ اپنے ارتکاب گناہ سے روزی اور رزق سے محروم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ رزق سے مراد صرف اور صرف مالی طور پر آپ کو جو نوازا جاتا ہے وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, بلکہ اس کے اندر پھر اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں جن میں صحت ہے, جن میں آپ کے لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں, جن میں آپ کے کاموں میں آسانیوں کا ہونا ہے. یہ سب رزق کی اس میں کیٹیگری میں آتی ہے. ٹھیک ہے, بعض علماء کہتے ہیں کہ علم بھی رزق کی کیٹیگری میں آتا ہے. ٹھیک ہے, تو اکثر ہم یہ ہمارے ذہن میں آئے گا کہ پھر جو اتنے بڑے بڑے مافیا ہیں اور اس قدر جو بڑے بڑے گناہوں کے اندر ڈوبے ہوئے لوگ ہیں ان کے حوالے سے انسان کے ذہن میں اکثر آتا ہے کہ ان کے پاس تو بہت کچھ ہے. پھر تو رزق سے مراد صرف مال و دولت نہیں ہے. ہم پہلے بیان کر چکے ہیں کہ جس طرح تقوی و پرہیزگاری روزی کو کھینچتی ہے, انحراف و اعراض فقر و افلاس کو جلب کرتا ہے یعنی اٹریکٹ کرتا ہے. حصول رزق اور فراخی معاش کے لیے ترک گناہ سے بہتر کوئی چیز نہیں. یعنی اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے رزق میں برکت ہو اور ہمیں وہ جو برکت ہے محسوس ہو, اور فراخی معاش سے مراد یہ یعنی آپ کے پاس جو کچھ ہے اس کے اندر آپ ایک خاص قسم کی قناعت محسوس کریں, تو اس کے لیے گناہوں کو چھوڑنے سے بہتر اور کوئی چیز نہیں. اچھا, ایک اور اثر جو گناہ کا ہے وہ ہے وحشت قلبی کا پیدا ہونا. گناہوں کا ایک اثر یہ بھی ہے کہ گناہگار کے قلب اور اللہ کے درمیان ایک خطرناک مانوسیت پیدا ہو جاتی ہے. اچھا, یہ مانوسیت نہیں ہوگی, اجنبیت ہوگی. ٹھیک ہے, ایک خطرناک اجنبیت پیدا ہو جاتی ہے, اور یہ وحشت اس قدر خطرناک ہوتی ہے کہ دنیا و مافیہا کی ساری لذتیں بھی اسے میسر آ جائیں تو وہ بے کیف ہی رہتا ہے, یعنی بے چین رہتا ہے, اس کو وہ سکون میسر نہیں ہوتا. اس وحشت کی وجہ سے کوئی لذت و سرور اسے مسرور نہیں کر سکتا, لیکن یہ حقیقت اللہ کا بندہ ہی سمجھ سکتا ہے جو زندہ دل. مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ میں, اللہ تعالیٰ رحمتیں کرے اپنی, جنید جمشید جو سنگر تھے پہلے اور پھر وہ اللہ کے دین کی طرف آئے, ان کا کوئی کلپ سن رہی تھی. تو اس میں انہوں نے کہا کہ میری زندگی میں ایک بہت بڑا میرا مقصد ہے جب میں سنگر تھا کہ میں ویمبلے شاید کوئی بڑا ایک اسٹیڈیم ہے وہاں جا کے کوئی پرفارمنس دوں, کیونکہ وہ ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر یعنی کوئی ایک خاص ایسی جگہ تھی یو کے میں شاید, کہ جہاں پر آپ جب اپنی پرفارمنس دیتے ہیں یا پرفارم کرتے ہیں یا سنگ کرتے ہیں تو وہ ایک یعنی ایک آپ کے کریئر کا ایک ایج ہوتا ہے, ایک ٹاپ, یعنی آپ اپنے کریئر پہ ہوتے ہیں تو تب آپ کو وہاں نصیب ہوتا ہے. تو کہنے لگے کہ مجھے وہاں پر گانے کا موقع ملا. ٹھیک ہے, اور میں نے جب اس سے پہلے تک وہ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی, لیکن جیسے ہی میں نے وہ اپنی پرفارمنس کر لی
تو اس کے بعد جب میں اپنے کمرے میں واپس آیا تو میں نے اپنے اپنے آپ کو چیک کیا کہ کیا میں خوش ہوں، کیا میں ریلیکسڈ ہوں، کہ میں نے یہ اتنا بڑا جو میری زندگی کا ایک کب سے ڈریم تھا، ڈریم پرفارمنس تھی، وہ آج میں نے کی ہے، اس جگہ پر آ کر میں نے پرفارم کیا ہے، تو کیا میں خوش ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ میں خوش نہیں ہوں، میرا دل اسی طرح ہے بجھا کا بجھا، یعنی اس میں کوئی خوشی کی کیفیت نہیں آئی۔ تو پھر میں نے محسوس کر لیا کہ خوشی مجھے اس طرح سے مل ہی نہیں سکتی، خوشی کا یا سکون کا جو سورس ہے وہ کوئی اور چیز ہے، اور پھر اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ اللہ تعالیٰ کی راستے میں پھر نکل آیا، آپ دیکھیے، اور ہر چیز چھوڑ دی۔ تو یعنی جو زندہ ہے نا جس کا دل، وہی اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے کہ سکون کہاں پر ہے۔ دنیا کی ساری لذتیں بھی اگر انسان کے پاس آ جائیں، لیکن اگر اس کا اور اس کے اللہ کے درمیان ایک فاصلہ ہے، اجنبیت ہے، تو انسان کو کبھی سکون نہیں مل سکتا۔ اور اس کے آپ دیکھیے ایک بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہمیں رمضان المبارک میں ہوتی ہے کہ جب آپ ہر چیز کو ہم نے چھوڑا ہوا ہوتا ہے، بھوک پیاس ہم برداشت کر رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود تمام لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کتنا اچھا الحمدللہ رمضان گزرتا ہے، رمضان میں کتنا اچھا محسوس ہو رہا ہوتا ہے، ہر کوئی یہ آپ کو کہے گا، ٹھیک ہے؟ ہمیں خود بھی فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ دل ایک اتنی بڑی اچھی والی کنڈیشن میں ہوتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے لیے کچھ کر رہے ہوتے ہیں، ایسا عمل روزہ، یعنی ایسا عمل جو صرف آپ کو اور آپ کے رب کے درمیان ہے، تو وہ پھر آپ کے دل کو ظاہر سکون دیتا ہے۔ اچھا جی، مردے کو تو کوئی سا بھی زخم لگایا جائے اسے تکلیف نہیں پہنچتی، بس اگر اس وحشت گھبراہٹ سے بچنے کے لیے اور وحشت کے گھڑوں سے محفوظ رہنے کے لیے گناہوں کا ترک رہنے کے لیے، یعنی گناہوں کا ترک کرنا مفید اور اثر انداز ہے۔ جو دل کے اندر اکثر ہمیں محسوس ہوتا ہے نا کہ خاص طرح کی گھبراہٹ، بے چینی، سکون نہیں ہے، سیٹسفیکشن نہیں ہے، اطمینان والی کنڈیشن نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں پر پرابلم ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس پرابلم کو دور کرنے کا جو آغاز ہے وہ استغفار سے، توبہ سے۔ تو صاحب عقل و بصیرت کے لیے گناہوں سے بچنے کے لیے صرف ایک سبب کافی و وافی ہے۔ کسی شخص نے بعض عارفین کے سامنے، عارفین یعنی اللہ کو جاننے والے جو لوگ ہیں، ان کے سامنے اپنی وحشت قلبی کی شکایت کی، تو انہوں نے کہا کہ جب گناہوں کی وجہ سے تم وحشت میں مبتلا ہو تو تم گناہ کیوں ترک نہیں کر دیتے؟ گناہ ترک کر دو گے تو تمہیں اللہ سے انس پیدا ہو جائے گا اور تمہیں سکون اور اطمینان حاصل ہوگا، ٹھیک ہے؟ آپ دیکھیے کہ جس وقت ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں یا اللہ کی باتیں سن رہے ہوتے ہیں، ابھی جیسے میں اور آپ دیکھیے ایک خاص طرح کے سکون میں ہوتے ہیں، ایک خاص طرح کی کیفیت میں ہوتے ہیں، جب آپ اگر آپ اس کو ریئلائز کریں کہ کسی اور کام میں پھر وہ آپ کو اس طرح کا سکون اور اطمینان نہیں ملتا۔ اور اکثر آپ اس چیز کو محسوس کریں گے کہ جب بہت سارے دن ہو جاتے ہیں نا، جیسے بھی ہمارا ایک لمبا گیپ آیا، تو فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ کچھ اسپیس ہے اندر، حالانکہ بہت سارے اور بھی کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن خالی پن سا محسوس ہو رہا ہوتا ہے، یعنی ایسے جیسے کوئی کمی ہے، کہیں پر کوئی چیز مسنگ ہے۔ وہ اصل میں یہ کنیکشن جو ہے، جو اللہ کے ساتھ جب ہمارا ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں دل میں ایک سکون پیدا جو ہوتا ہے نا، یہ چیز مسنگ ہے۔ خوب سمجھ لینا چاہیے کہ پے در پے گناہ کرنے سے قلب پر وحشت کا بوجھ بڑھتا چلا جاتا ہے، اور یہ ایک ایسا خطرناک بوجھ ہوتا ہے کہ اس سے بدتر اور خطرناک بوجھ کوئی دوسرا ہو نہیں سکتا، ٹھیک ہے؟ اسی لیے جیسے ہی ریئلائزیشن ہو، کیونکہ دیکھیے ہمارا جو نفس ہے، ہمارا جو قلب ہے، وہ سب سے بڑا ہمارا استاد ہے۔ اگر آپ کو کوئی چیز پنچ کر رہی ہے، آپ کو کوئی چیز یعنی اریٹیٹ کر رہی ہے، یہ کام مجھ سے ٹھیک نہیں ہوا، سمجھ لیجیے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں کھٹکے، جو آپ کو بے چین رکھے، اور آپ اس بات کو پسند نہ کریں، یہ بھی حدیث کا حصہ ہے کہ آپ اس بات کو پسند نہ کریں کہ اس بات کی خبر لوگوں کو ہو، ٹھیک ہے؟ وہ گناہ ہے، یعنی ایسے ہر طرح کا ایسا کام جو ہم لوگوں سے چھپا کر کرنا چاہتے ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ لوگوں کو اس کا پتہ چلے، وہ کیا ہے؟ گناہ ہے، اور وہ ہمارے دل کے بوجھ کا باعث ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ نیکی جو ہے وہ انسان ڈنکے کی چوٹ پر کرتا ہے، لیکن گناہ کرتے ہوئے انسان اپنے آپ کو چھپاتا ہے، اور وہی اصل میں ہمارے لیے پھر بدتر بوجھ ہوتا ہے۔ اچھا، ایک اور ایفیکٹ یہ ہے کہ لوگوں سے وحشت ہو جاتی ہے۔ اچھا، یہ دیکھیے کہ بہت امپورٹنٹ ایک سمپٹم ہے جو اکثر ہماری زندگیوں میں محسوس ہوتا ہے کہ گناہگار کو لوگوں سے وحشت ہوتی ہے، خصوصاً ارباب خیر و صلاح سے اس کو کچھ ایسی نفرت ہو جاتی ہے کہ وہ ان سے دور بھاگتا ہے، یعنی وہ لوگ جو اس کی اصلاح کرنے کے لیے ہوتے ہیں یا اس کو اچھا ایڈوائز کر رہے ہوتے ہیں، اچھا مشورہ دے رہے ہوتے ہیں،
ऐसे लोगों से वो खास तौर पर दूर भागता है। और जिस कदर ये वहशत उसके अंदर तरक्की करती जाती है, इसी कदर वो ऐसे लोगों से दूर भागता रहता है। अच्छा, फिर इसमें आप देखिए कि अक्सर ऐसा होता है कि मेरे साथ बहुत हुआ ये, कि मुझे कई मेरी स्टूडेंट्स ऐसी ऐसी मेरे सामने ज़िक्र करती हैं कि मैम हमने आपका नंबर ब्लॉक कर दिया था, क्योंकि आपके वो स्टेटस जो है वो बहुत अलर्ट करते हैं, तो फिर उसके बाद जो काम हम कर रहे होते हैं वो कर नहीं पाते। इसलिए कुछ टाइम आपका नंबर ब्लॉक कर दिया, लेकिन फिर दोबारा से आपका आपको दोबारा वो किया, अनब्लॉक किया, क्योंकि दिल जो है वो चाह रहा होता है कि ऐसी बातें सुनी जाए, ठीक है? तो आप देखिए इसी तरह हम लोग खुद भी, माँ-बाप जब समझा रहे होते हैं, आपको कोई बड़ा समझा रहा होता है तो वहशत होती है, भई ये क्या हर वक़्त मुझे लेक्चर देते रहते हैं, समझाते रहते हैं। असल में गुनहगार की ये एक निशानी है कि जो भी उसकी इस्लाह करेगा उसको उससे नफ़रत हो जाएगी, वो उससे दूर भागे और उनके साथ उठने-बैठने से गुरेज़ करता है। अब देखिए ऐसा होता है ना कि जो हमें समझाए, जो हमारी बेहतरी की कोशिश करे या जिससे हमें कोई खैर मिलने की उम्मीद हो और हमें लगे कि हम जो काम कर रहे हैं वो उसको पता चलेगा तो वो हमें लेक्चर देना शुरू कर देगा। ऐसे दोस्त से, ऐसे यानी कोई बड़े से, कोई किसी रिश्ते से हम अवॉइड ही करते हैं। जिसका नतीजा ये होता है कि वो ऐसे लोगों से इस्तिफ़ादा करने से ही महरूम हो जाता है। ऐसे लोगों से उसको फिर फ़ायदा नहीं मिल सकता। और इसी तरह वो जिस कदर रहमानी गिरोह से दूर होता जाता है, अल्लाह अकबर! कितनी प्यारी उन्होंने बात लिखी है। रहमानी ग्रुप, ठीक है? यानी अल्लाह का ग्रुप। जिस कदर वो अल्लाह के ग्रुप से दूर होता जाता है, शैतानी ग्रुप से करीब तर होता जाता है। और ये वहशत शुदा इस कदर यानी आहिस्ता-आहिस्ता इस कदर तरक्की कर जाती है कि उसको अपनी बीवी बच्चों, अपने करीबी रिश्तेदारों, बल्कि अपने आप से भी वहशत और नफ़रत होने लगती है। चुनांचे सलफ़ सालिहीन में से बाज़ का कौल है कि जब कभी मुझसे अल्लाह की नाफ़रमानी हो जाती है, तो उसका असर मैं अपनी सवारी के जानवर और अपनी बीवी के बर्ताव में भी महसूस करती हूँ। ठीक है? यानी आप देखिए कि कितनी कितनी रियलाइज़ेशन है ना ये, कितनी बड़ी। अब आप हम अपनी ज़िंदगी में ज़रा गौर करें कि अक्सर हम ये कह रहे होते हैं कि फलाँ मेरे साथ बहुत अच्छा था, लेकिन अब तो वो उसके अजीब ही रवैया हो गया है, ये किसी ने जादू कर दिया है या ये किसी ने नज़र लगा दी है और फलाँ जो है यकीनन उसने हम पे काला जादू किया है। कि मेरे मियाँ बहुत प्यार करते थे मुझसे, अब उनको तो देखते भी नहीं हैं। या इसी तरह जी सास के साथ या फैमिली के साथ बहुत अच्छा रवैया था, बहन-भाइयों के साथ भी, लेकिन अचानक से जो है मामलात खराब हो रहे हैं। हम इस एंगल से सोचते ही नहीं हैं कि ऐसा तो नहीं है कि मैं अपने मालिक का चूँकि नाफ़रमानी कर रहा हूँ, अपने जो मेरा लॉर्ड है, मेरा मालिक है, जिसका मैं बंदा हूँ, जिसकी वज़ह से मैं हूँ, मैं उसकी जब नाफ़रमानी कर रहा हूँ, तो मेरे से फिर जो कनेक्टेड लोग हैं, वो कहीं इस वज़ह से तो मेरे से दूर नहीं हो रहे? उनके रवैये में इस वज़ह से तो नहीं कहीं वो जो एक ख़ास तरह की एरोगेंस या एक रिबेलियस जो बाग़ियानापन आता है औलाद के भी बर्ताव में, ठीक है? अब देखिए एक टाइम आता है कि औलाद जब बड़ी हो जाती है ज़ाहिर है, तो माँ-बाप को अक्सर यही कहना होता है कि बच्चे बात नहीं मानते या बच्चों के अंदर जो है वो बहुत ही यानी रिबेलियस हो गए हैं, ज़िद्दी हो गए हैं, उनके अंदर ख़ास तरह की ज़िद आ गई है। तो फ़ौरन से अल्लाह के साथ अपने कनेक्शन को चेक करना चाहिए, ठीक है? बजाए इसके कि आप बच्चे को झाड़ें, बच्चे को मारें, बच्चे को बोलें कि वो गलत हो गया है, अपने आप को चेक करें कि मेरा अल्लाह के साथ कैसा ताल्लुक है? क्योंकि जब मेरा अल्लाह से ब्रोकन है ताल्लुक, तो मुझसे कनेक्टेड जो लोग हैं, वो भी ताल्लुक ब्रोकन हो जाएगा ना, फिर वो एक मज़बूत ताल्लुक तो नहीं हो सकता। यानी लोगों की मोहब्बत, उसका जो सारा दारोमदार है किस पर है? अल्लाह के साथ हमारी मोहब्बत। मुश्किलात का चले आना, गुनाहों का एक असर ये भी है कि गुनहगार के हालात में तरह-तरह की मुश्किलात और दुश्वारियाँ पैदा होती हैं, जिसको कभी हम कहते हैं कि ये हमारे लोगों की साज़िशें हैं हमारे साथ, कभी हम कहते हैं असरात हैं हमारे पर, कभी हम कहते हैं कि बंदिश हुई हुई है ना? ये बात कितनी ज़्यादा, जिस काम का भी वो आज़्म और इरादा करता है, उसे उसका दरवाज़ा बंद नज़र आता है या वो उसे सख्त दुश्वार लगता है। अल्लाहु अकबर! और आप देखिए ये हम सबके साथ होता है, कोई एक ऐसा काम जो होके नहीं दे रहा, तो उसके लिए फिर क्या करना है कि गुनाहों से तौबा। बख़िलाफ़ इसके कि जो आदमी अल्लाह से डरता है, उसके सारे काम आसान हो जाते हैं। बस जो शख़्स तक़वा परहेज़गारी को छोड़ देता है, उसके सारे काम मुश्किल और दुश्वार हो जाते हैं। हसरत है कि जब कोई अपने सामने ख़ैर और फ़लाह के दरवाज़े बंद पाता है या राह को दुश्वार गुज़ार देखता है, तो उसे क्यों ये मालूम नहीं होता
کہ یہ خیر اور صلاح کہاں سے آتی ہے، یعنی جس وقت آسانی اور خیر اس کے پاس آتی ہے تو اس کو کیوں یہ فیل نہیں ہوتا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے ہے، اور جب وہ خیر، وہ آسانی، وہ صلاح ختم ہو رہی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے جو آنے والی چیز ہے وہ کیوں سٹاپ ہو گئی، کیوں وہ بند ہو گئی، جو پہلے آسانی تھی ہمارے لیے وہ اب کیوں نہیں ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو سورس ہے خیر و فلاح کا اور ہماری بہتری کا، اس کو ہم نے ناراض کر دیا ہے اللہ کو، ہے نا؟ گناہ کا اثر یہ بھی ہے کہ نافرمان آدمی اپنے قلب کے اندر ایک خطرناک ظلمت اور تاریکی دیکھتا ہے، اور وہ اس ظلمت اور تاریکی کو اس طرح محسوس کرتا ہے جس طرح آدمی تاریک رات کی ظلمت اور تاریکی کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ ساری نعمتیں موجود ہیں، سب کچھ پاس ہے، ساری عیش و عشرت ہے، اچھا کھانا، اچھا رہن سہن، اس کے باوجود سکون نہیں ہے، اس کے باوجود دل سیاہ ہے۔ تو کیا ہے یہ گناہ کا اثر؟ حقیقت یہ ہے کہ طاعت و عبادت ایک نور ہے اور معصیت تاریکی ہے۔ جب معصیت بڑھ جاتی ہے تو گناہگار کی حیرانی اور پریشانی بھی بڑھ جاتی ہے، اور رفتہ رفتہ وہ ہر قسم کی، ہمہ قسم کی، یعنی مختلف قسم کی بدعات اور گمراہیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، مہلک اور خطرناک امور میں پھنس کر اس کی جان وبال میں پڑ جاتی ہے، اور پھر طرفہ تماشا یہ کہ اسے اپنی اس حالت کا شعور اور احساس تک نہیں ہوتا، یعنی یہ ریئلائزیشن نہ ہونا بھی اصل میں گناہوں کا ایک اثر ہے، اور اس کی حالت ایک ایسے اندھے کی سی ہو جاتی ہے جو اندھیری رات میں نکل کھڑا ہوا اور اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارتا پھرے، اور پھر یہ ظلمت و تاریکی رفتہ رفتہ اس قدر ترقی کر جاتی ہے کہ اس کی آنکھوں سے ظاہر ہونے لگتی ہے، اور پھر شدہ شدہ یعنی آہستہ آہستہ اس کے منہ اور چہرے پر بھی چھا جاتی ہے، اور یہ سیاہی ایسے نمودار ہو جاتی ہے کہ ہر شخص اسے دیکھتا اور محسوس کرتا۔ ٹھیک ہے یہ بات نا واقعی گناہ کا اثر آپ کی صرف زندگی پر نہیں ہوتا، آپ کی اپیرنس میں بھی ہوتا ہے، آپ کے چہرے پر رونق ختم ہو جاتی ہے گناہ سے، اور صرف یہ نہیں ہے کہ آپ اچھا یہ بھی ایک چیز ذہن میں آتی ہے کہ ہم تو کوئی گناہ نہیں کر رہے، دوسری طرف یہ چیز بھی چیک کرنی ہے پھر ساتھ ہی اس کے کہ نیکی کر رہے ہیں کوئی، یعنی گناہ سے تو چلو بچا لیا اپنے آپ کو، نیکیاں کر رہے ہیں ہم کوئی؟ یہ یہاں دیکھیے لکھا ہے نا طاعت و عبادت ایک نور ہے، تو جو سورس آف نور ہے، سورس آف ایز ہے، آسانی، ہیلنگ، شفا، وہ نیکی کی وجہ سے ہوگی نا، ٹھیک ہے؟ صرف گناہوں سے بچنا کافی نہیں ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پھر نیکیاں کرنا اور وہ نیکیاں کرنے کے موقع ڈھونڈنا۔ اچھا یہ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں نیکی سے چہرے پر روشنی ہوتی ہے، قلب میں نور پیدا ہوتا ہے، رزق میں فراخی ہوتی ہے، بدن میں قوت پیدا ہوتی ہے، اور مخلوق کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، اور گناہ سے چہرے پر سیاہی آ جاتی ہے، قبر اور دل میں ظلمت اور تاریکی پیدا ہوتی ہے، جس میں کمزوری پیدا ہو جاتی ہے، یعنی ایک تو قبر میں بھی ظلمت اور پھر دل میں بھی، روزی میں تنگی ہو جاتی ہے، اور مخلوق کے دلوں میں بغض اور نفرت پیدا ہوتی ہے۔ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے لیے بڑی پیاری دعا، اللہم اعنی علی شکرک و ذکرک و حسن عبادت، اے اللہ میری مدد فرما اپنے شکر کرنے کے لیے، اپنا ذکر کرنے کے لیے، اور اپنی عبادات کو بہترین طریقے سے کرنے۔ اچھا یہ کچھ اور ریزنز ہیں لیکن چلیں انشاءاللہ اس کو پھر ہم اپنے نیکسٹ سیکشن میں دیکھیں گے۔